तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मुल अब्बास के स्पिरिचुअल और एस्ट्रोलॉजिकल यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज हम एक ऐसे बुर्ज की बात करने जा रहे हैं जो बज़ाहिर मुस्कुराता है, लोगों में घुला मिला नजर आता है, ज़हीन भी है और खुद मुख्तार भी, मगर उसके दिल के अंदर एक अलग ही दुनिया बात होती है। जी हाँ, आज का मौजू है एक्यूरियस यानी कि बुर्ज दिल में क्या छुपा कर रखते हैं। अगर आप खुद बुजदल्ब हैं या आपकी जिंदगी में कोई दल्ब मौजूद है, शोहर, बीवी, दोस्त, बहन, भाई या महबूब, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम है, क्योंकि एक्यूरियस यानी कि बुर्ज दल्ब वो बुर्ज है जो अपने जज्बात का इजहार कम करता है मगर महसूस बहुत गहरा करता है। ये लोग बज़ाहिर मजबूत और आज़ाद दिखाई देते हैं, मगर इनके अंदर एक खामोश समुंदर मौजूद होता है। आज हम पर्दा उठाएंगे इस खामोशी से, उस फासले से, उस मुस्कुराहट के पीछे छुपी हकीकत से। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आखिर में मैं आपको वो नुक्ता बताऊंगा जिससे आप दिलों के दिल तक रास्ता बना सकते हैं। बुर्ज दल्ब का ताल्लुक हवा के अंसर से है और ये बुर्ज सहानत, जिद्दत और आज़ादी की अलामत समझा जाता है। दल्ब के लोग आम सोच से हटकर सोचते हैं, रिवायती रास्तों के बजाय अपना अलग रास्ता बनाते हैं, मगर इनकी सबसे बड़ी खसूसियत ये है कि ये अपने असल जज्बात को जाहिर नहीं करते। ये लोग हंसते बोलते रहते हैं, सबके साथ अच्छे ताल्लुकात रखते हैं, मगर अपने दिल की असल कैफियत बहुत कम लोगों के सामने खोलते हैं। दल्ब दिल में सबसे ज्यादा जो चीज छुपा कर रखते हैं वो है अपनी कमजोरी। ये कभी नहीं चाहते कि लोग इन्हें कमजोर समझें। अगर इन्हें किसी ने तकलीफ दी हो, धोखा दिया हो या नजरअंदाज किया हो, तो ये फौरन जाहिर नहीं करेंगे। ये खामोश हो जाएंगे, फासले बना लेंगे, मगर अंदर ही अंदर वो बात इनके दिल में महफूज रहेगी। इनका ये अंदाज लोगों को सर्द मिजाजी लग सकता है, मगर हकीकत में ये इनकी हिफाजती दीवार होती है। बुजदल दिल में अपने ख्वाब भी छुपा कर रखते हैं। ये लोग बहुत बड़े ख्वाब देखते हैं, मगर हर किसी को नहीं बताते। इन्हें डर होता है कि अगर उन्हें अपने ख्वाबों का जिक्र किया और कोई उन पर हंस दिया या उन्हें कम अहम समझा, तो इनका जज्बा टूट जाएगा। इसलिए ये खामोशी से मंसूबा बनाते हैं और अचानक सबको हैरान कर देते हैं। बुजदल के अंदर एक बागी रूह भी होती है जो निज़ाम को बदलना चाहती है, कुछ नया करना चाहती है, मगर वो ये बगावत दिल में रखते हैं जब तक सही वक्त ना आ जाए। उनके दिल में सबसे गहरी चीज़ उनकी आज़ादी है। वो किसी को भी अपने ऊपर मुकम्मल इख्तियार नहीं देना चाहते। अगर उन्हें महसूस हो कि कोई उनकी आज़ादी महदूद कर रहा है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटना शुरू कर देते हैं, चाहे वो रिश्ता कितना ही कीमती क्यों ना हो। मोहब्बत के मामले में बुजदल सबसे ज़्यादा पेचीदा होते हैं। ये जल्दी मोहब्बत का इजहार नहीं करते, मगर जब करते हैं तो दिल से करते हैं। मगर यहाँ भी एक राज है, बुजदल अपने खौफ को दिल में छुपा कर रखते हैं। उन्हें डर होता है कि अगर वो मुकम्मल तौर पर किसी के सामने खुल गए, तो कहीं वो शख्स उन्हें छोड़ ना दे। इसलिए ये कभी कभी अपने जज्बात को महदूद रखते हैं। वो ख्याल रखते हैं, मदद करते हैं, साथ देते हैं, मगर मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ जैसे अल्फाज कहने में वक्त लगा देते हैं। अगर इनका दिल टूट जाए तो वो ज़ाहिरी तौर पर मजबूत बन जाते हैं, मगर अंदर से बहुत गहरा असर लेते हैं। वो इस दर्द को जाहिर नहीं करते, बल्कि इसे अपने अंदर महफूज कर लेते हैं। बुजदल्व के दिल में एक और चीज़ छुपी होती है, और वो है तन्हाई का एहसास। बज़ाहिर वो सोशल होते हैं, दोस्तों में रहते हैं, मगर अक्सर उन्हें महसूस होता है कि कोई उन्हें मुकम्मल तौर पर समझ नहीं पा रहा। उनकी सोच, उनके नज़रियात और उनका अंदाज आम लोगों से मुख्तलिफ होता है, जिसकी वजह से वो खुद को अलग महसूस कर सकते हैं।
یہ احساس وہ کسی سے بیان نہیں کرتے، وہ مسکرا کر بات بدل دیتے ہیں، مگر دل میں ایک سوال رہتا ہے، کیا کوئی مجھے واقعی سمجھتا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ اگر کوئی شخص دل کو دل سے سمجھ لے، اس کی آزادی کا احترام کرے اور اس کی خاموشی کو سمجھے، تو دل اس شخص کے لیے بہت وفادار اور مخلص ثابت ہوتے ہیں۔ بوجھ دل میں اپنی ناراضگی بھی چھپا کر رکھتے ہیں، یہ فوراً لڑائی نہیں کرتے، شور نہیں مچاتے، مگر جب حد پار ہو جائے تو اچانک دور ہو جاتے ہیں۔ ان کی خاموشی ان کا سب سے بڑا ہتھیار ہے، وہ بحث کرنے کے بجائے فاصلے بنا لیتے ہیں۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی دلو ہے تو اس کی خاموشی کو نظر انداز نہ کریں، کیونکہ وہ خاموشی اس بات کی علامت ہو سکتی ہے کہ وہ اندر سے کچھ محسوس کر رہا ہو۔ اس لیے کیوریس مجھے دل کو سمجھنے کے لیے الفاظ سے زیادہ رویوں کو پڑھنا ہوتا ہے۔ وہ براہ راست شکایت کم کرتے ہیں، مگر دل میں سب کچھ نوٹ کرتے رہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، کیوریس یعنی کہ بوجھ دل میں سب سے زیادہ جو چیز چھپا کر رکھتے ہیں وہ ہے اپنی اصل حساسیت۔ یہ بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں، لیکن یہ کسی کو فیل نہیں ہونے دیتے۔ لوگ انہیں مضبوط، عقل مند اور آزاد سمجھتے ہیں، مگر ان کے اندر ایک نرم دل بھی ہوتا ہے جو عزت، سمجھ اور سچے تعلق کی خواہش رکھتا ہے۔ اگر آپ برج دلو کے قریب آنا چاہتے ہیں تو انہیں بدلنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ انہیں سمجھنے کی کوشش کریں۔ ان کی آزادی کو قید نہ کریں، ان کی خاموشی کا مذاق نہ بنائیں اور ان کے خوابوں کو کم نہ سمجھیں۔ اگر آپ نے یہ 3 باتیں سیکھ لیں تو آپ کیوریس یعنی کہ برج دلو کے دل تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، جب برج دلو کسی کو دل میں جگہ دے دے تو وہ آسانی سے نہیں نکالتا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس میں لکھیں کہ کیا آپ خود برج دلو ہیں یا آپ کی زندگی میں کوئی برج دلو ایکیوریس موجود ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ ایکیوریس یعنی کہ برج دلو کس قسم کے لوگوں کی طرف سب سے زیادہ متوجہ ہوتے ہیں اور کن لوگوں سے فاصلے بنا لیتے ہیں۔ اس لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ اس راز سے محروم نہ رہ جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، الہی آمین۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا علم تجربہ نہیں، وراثت ہے جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ ہم تعلیمات اہل بیت علیہ السلام اور فیضان اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے آپ کی زندگیوں اور آپ کے دلوں کو منور کرتے ہیں اور آپ کے مسائل کا روحانی حل کرتے ہیں۔ یہ علم اہل بیت علیہ السلام سے سینہ بسینہ امام علی نقی علیہ السلام 10ویں امام سے ہوتا ہوا حضرت سید محمد شاہ سبز پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ تک اور وہاں سے ہوتا ہوا مرشد سائیں سرکار تک چلا آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے برگزیدہ بندوں اور انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے اور آپ کو اپنی مخلوق میں خیر بانٹنے والا بنائے، الہی آمین۔